अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से उम्मीदवार हूँ कि तमाम बहनें व भाई खैर व आफ़ियत से होंगे। भाई और बहनों, आज का पेश किया जाने वाला ये अमल मुबारक जो है इंतहाई बेहतरीन, इंतहाई अनमोल और नायाब अमल है। अगर इक्का दुक्का किसी आमिल के साथ मौजूद हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर मुआलिजीन इस अमल से बेखबर रहेंगे, उन्होंने सुना भी नहीं होगा और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ किताबों में भी ऐसे अमाल देखने को नहीं मिलेंगे। ये उन हज़रात के लिए है, मियाँ बीवी के लिए, वालिदैन का बच्चों के हक़ में मुआमले के लिए हैं। यानी बच्चों की नाफरमानी, नशा वगैरह छुड़वाना, बदफेली छुड़वाना, इस तरह आवारागर्दी छुड़वाना, इस तरह भाइयों की बहनों की आपस में बात बात पर तकरार बुग़्ज़ व इनात के हवाले से उनके बुग़्ज़ व इनात को बांधना और बार बार की बेइत्तिफ़ाक़ी को बांधना, इस तरह मियाँ बीवी के हवाले से शोहर जो हो और औरतों पे में दिलचस्पी लेता हो, आज़ादी और आवारागर्दी का आशिक़ हो चुका हो, ज़बान दराज हो, सरकश हो, गालम गलोच करता हो, इस तरह बीवी बार बार किसी न किसी बात पर बिगड़ कर जो है मैके जाकर बैठ जाती हो, ऐसे तमाम उमूरों में नाज़रीन कराम इस अमल से बखूबी फ़वाइद उठाए जा सकते हैं। और जितना बंदा अच्छे से अच्छा मकसद बोल सकता हो, जिस भी तरीक़े से बोल सकता हो, तो मकसद का अमल के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं, अमल फिर भी हो जाता है। और सबसे बड़ी बात इस अमल की ये है कि इस अमल में जो है ज़कात की ज़रूरत भी नहीं, बिन ज़कात के चलने वाला अमल है। बस करना यह है कि जिस बंदे को राह रास्त पर लाना हो, जिस बंदे की ज़बान दराज़ी और बदज़बानी, इस तरह जो है गालम गलोच, इस तरह उसकी सोच को बांधना हो, तो उस बंदे का इस्तेमाल शुद्धा नाड़ा लेकर आना है। वो नाड़ा ऐसा होना चाहिए कि उसे धोया न गया हो, यानी मतलूब ने कपड़े उतार दिए हो और धोए नहीं गए हो और उससे नाड़ा निकाल दिया जाए। नाड़ा इस अमल में शर्त अव्वल है, ऐसा ना हो कि कल को फिर कालों पर काले आती रहें कि भाई हम तो पैंट पहनने वाले हैं, अब पैंट की जो बेल्ट होती है उस पे काम चल जाएगा। तो मेरे भाई, बेल्ट पे काम नहीं चलेगा, इसके लिए नाड़ा जो है ये लाजमी होना चाहिए, और वो भी इस्तेमाल शुद्धा नाड़ा, बग़ैर धोया हुआ, यानी उस नाड़े को धोया ना गया हो। तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ नताइज हैरत अंगेज़ मिलेंगे और 1000% मिलेंगे। अब करना यह है, जब तालिब या कोई मुआलिज या अमल करना चाहता हो, तो नाड़ा जब लेकर आ जाए तो दोपहर को नाज़रीन कराम ज़वाल के टाइम अमल शुरू करना है। अमल को मंगल के दिन से स्टार्ट करना है, मंगल या हफ्ते को। इन 2 दिनों से अमल को इन 2 दिनों में किया जा सकता है। हफ्ते के दिन 12 बजे के बाद दोपहर ज़वाल के टाइम, और या मंगल को। अब करना इस तरह है कि नाड़े को पास रख दे और नाज़रीन कराम स्क्रीन पर आप अहबाब जो दरूद मुबारक देख रहे हो, दरूद मुबारक इसी तरह पढ़ना है जिस तरह आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, यानी अपनी तरफ से कमी बेशी और
یا اس طرح سوچنا کہ یہ درود ٹھیک نہیں لگ رہا، تو آپ لوگوں نے یہ نہیں سوچنا، بلکہ جو اسکرین پر آپ احباب کو نظر آ رہا ہے اسی ترتیب سے آپ نے یہ پڑھائی پڑھنی ہے۔ اب درود شریف پڑھ لیا تو اس کے نیچے مقصد میں نے تو لکھ دیا، لیکن آپ اپنے طرف سے بھی ہر قسم مقصد بنا سکتے ہیں، بول سکتے ہیں، کوئی ممانعت نہیں۔ صرف میں ناظرین کرام درود شریف پڑھ لیتا ہوں، مقصد آپ اپنے طریقے سے بول سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، ایک مرتبہ درود شریف پڑھ کر ایک ہی مرتبہ مقصد پڑھنا ہے، پھر دوسری مرتبہ درود شریف پڑھ کر پھر دوسری مرتبہ مقصد پڑھنا ہے، یعنی 10 مرتبہ درود شریف بغیر اول و آخر درود اور بغیر بسم اللہ شریف کے جب آپ نے 10 مرتبہ یہ درود شریف پڑھ لیا جو اسکرین پر نظر آ رہا ہے، اللہم صل وسلم علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ، جب 10 مرتبہ یہ درود شریف پڑھ لیا تو اسی کے ساتھ 10 مرتبہ جو ہے مقصد آ جائے گا، مقصد بولنا پڑے گا۔ مقصد میں شروع کے اول کے اسموں میں فلاں بن فلاں میں مطلوب اور اس کی والدہ کا نام، اور دوسرے فلاں بن فلاں میں طالب اور اس کی ماں کا نام بول لینا ہے۔ جب 10 مرتبہ درود شریف پڑھ لیا تو ناڑے پر ایک گرہ یعنی گانٹھ لگائے اور کستے ہوئے پھونک مار دے، پھر اس ترتیب سے 10 مرتبہ یہ عمل پڑھنا ہے، پھر ایک اور گانٹھ یعنی گرہ لگانی ہے، اسی ترتیب سے اس ناڑے کو 41 گانٹھیں لگانی ہے۔ جب 41 گانٹھیں پوری ہو گئی تو پھر اس کو کسی بھی طریقے سے لپیٹ لے اور اوپر جو ہے کالا کپڑا لپیٹ لے اور اوپر کالا دھاگا باندھ لے، اور پھر ایک عادت کوئی سی بھی لوہے کی یا اسٹیل کی یا سلور کی یا پلاسٹک کی یا کاپر کی کسی بھی قسم کا کوئی ایسا برتن لے، ایسا بوتل لے، ایسی ڈبی لے کہ جس پر سر ٹائٹ لگ سکتا ہو، تو اس میں ڈال کر سر اس پر یعنی ڈھکن بند کر دیں، ٹائٹ کر دیں۔ اب اس ڈبی کو لے جا کر 2 پرانے قبروں کے درمیان دفن کر دینا ہے زمین میں اور واپس آ جانا ہے، مقصد یعنی عمل پورا ہوا۔ انشاءاللہ العزیز پہلے گھنٹے سے اس کے اثرات شروع ہو جائیں گے، اور اللہ رب الکریم کے فضل و کرم سے کچھ ہی دنوں میں معاملات طالب کے حق میں پورے ہونے شروع ہو جائیں گے، اور 100% یہ کام قائم و دائم مکمل طور پر ہو جائے گا، اور انشاءاللہ دائمی کام ہوگا تا دم عمر، یہ کام قائم و دائم رہے گا۔ اس عمل کو 13-14 بندوں پر آزمایا جا چکا ہے، بالکل 100% اس کے رزلٹ مل چکے ہیں۔ اچھا عمل ہے، استعمال میں لائیں، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، دیکھتے رہیے روحانی علاج گاہ، عملیات گوہر۔ اللہ حافظ۔